बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का गज़ा का दौरा, हमास को मज़ीद हमलों की धमकी दे दी। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने मंगल के रोज़ शुमाली गज़ा का दौरा किया, जहां फ़ौज ने इस इलाके पर अपनी फ़ज़ाई और ज़मीनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है। इसराइली वज़ीर दिफा के हमरा किए गए इस दौरे में नेतन्याहू ने हमास को मजीद हमलों की धमकी दे दी। उनके दफ्तर से जारी एक बयान में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने मंगल को शुमाली गजा की पट्टी का दौरा किया। उन्होंने वहां से कहा कि हमास को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रबें लगेंगी। उन्होंने मजीद कहा कि हम यरगमानियों की रहाई और जंग के तमाम अहदाफ हासिल करने के लिए पुरअज़म हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने हमास पर फौजी दबाव जारी रखने की अहमियत पर भी जोर दिया। उन्होंने शुमाली गजा के दौरे के दौरान बात करते हुए कहा कि आयतुल्लाह खामनाई वजाहत कर रहे थे कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करते हुए इसराइल को क्यों तबाह करना चाहिए। उन्होंने कहा इसराइल अपने वजूद की जंग लड़ रहा है। इस मौके पर इसराइली वज़ीर दिफा का मजीद कहना था कि जब भी हमास ने कैदियों को रिहा करने से इनकार किया, इसराइल ने अपने हमले तेज कर दिए। गुज़िश्ता माह मार्च में जंग बंदी के खात्मे के बाद से इसराइल ने गजा में दाखिल होने वाली इमदाद को रोक दिया है और इसकी फौज ने हमास पर नए मुआहदे पर रजामंदी के लिए दबाव बढ़ाने की कोशिश में साहली इलाके के बड़े इलाकों का कंट्रोल संभाल लिया है। दिरी इंसा इसराइली वजीर दिफा ने खबरदार करते हुए कहा है कि इसराइली फौजी सरगर्मियां जल्द ही गजा के बेशतर इलाकों को शामिल करने के लिए शुरू हो जाएंगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ्रांसीसी सदर का नेतन्याहू को दो टोक पैगाम, गजा की तबाही बंद करो, जंग बंदी ही वाहद हल है। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रों ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा कि गजा के शहरियों की मुश्किलात ख़त्म होनी चाहिए और सिर्फ जंग बंदी ही बाकी इसराइली कैदियों की रहाई का वाहद रास्ता है। एमानुएल मैक्रोन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा, गजा की आम आबादी जिस करब से गुजर रही है इसे अब ख़त्म होना चाहिए। उन्होंने तमाम इंसानी इमदादी रास्ते खोलने का भी मुतालबा किया। अक़वाम मुत्तहिदा पहले ही खबरदार कर चुकी है कि गजा में इंसानी बहरान बेकाबू होता जा रहा है, जहां कई हफ्तों से कोई इमदाद दाखिल नहीं हो सकी। उधर हमास ने इंकशाफ किया है कि इसराइल ने 45 रोज़ा आर्जी जंगबंदी की पेशकश की है, बशर्तिया कैदियों का आधा हिस्सा रिहा किया जाए। ताहम हमास ने इसराइली शराइत के वो हथियार डाल दें को सुरख लकीर करार देते हुए मुस्तरद कर दिया है। एमानुएल मैक्रोन ने नेतन्याहू पर वाज़िया किया है कि तमाम मुग़वियों की रहाई और हमास का गैर मुसल्लह होना फ्रांस की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर करते हुए कहा, जंग बंदी, इंसानी इमदाद की फराहमी और दो रियासती हल की सियासी राह की बहाली जल्द मुमकिन होगी। गुज़िश्ता हफ्ते मैक्रोन ने अक़वाम मुत्तहिदा की एक कॉन्फ्रेंस में अंदिया दिया था कि फ्रांस फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर गौर कर सकते हैं, जिस पर इसराइल ने बरहमी का इजहार किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान अमेरिका मुज़ाकरात, डोनाल्ड ट्रंप का ओमान के सुल्तान से टेलीफोनिक रब्ता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ओमान के सुल्तान से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। अमेरिकी सदर ने ओमान में ईरान और अमेरिका के दरमियान होने वाली मुलाकात को सराहा और मुज़ाकरात पर ओमान के सुल्तान से इज़हार तशक्कुर किया। व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल को ओमान के सुल्तान से ईरान मुज़ाकरात के अगले दौर के बारे में बातचीत की, जो हफ्ते को ओमान में होंगे। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को मुज़ाकरात के जरिए जोहरी प्रोग्राम ख़त्म करने पर जोर दिया। इस मौका पर अमेरिकी सदर ने हौसियों के बहरी जहाज़ों पर हमलों के खात्मे की ज़रूरत पर भी जोर दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं लबनानी सदर का हिजबुल्लाह के हथियारों को हुकूमती तहवील में लेने का ऐलान। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक लबनान के सदर जोसेफ ओन ने 15 अप्रैल को कतर के दौरे के दौरान एक इंटरव्यू में कहा कि वो इस बात को यकीनी बनाने के लिए काम कर रहे हैं कि लबनान में तमाम हथियार रियासत के कंट्रोल में आ जाएं। सदर जोसेफ ओन ने कहा कि हिजबुल्लाह नई जंग में शामिल होने का कोई इरादा नहीं रखता। 2025 को वो साल बनाना चाहूँगा
جب تمام ہتھیار صرف ریاست کے زیر کنٹرول ہوں۔ انہوں نے مزید کہا، ریاستی کنٹرول سے باہر ہتھیاروں کی موجودگی ناقابل قبول ہے۔ ہتھیاروں کی تحویل سے متعلق لبنانی تنظیم حزب اللہ سے مذاکرات کیے جائیں گے۔ لبنانی صدر کا مزید کہنا تھا کہ حزب اللہ جنگجوؤں کو فوج میں علیحدہ یونٹ کے طور پر شامل نہیں کیا جائے گا۔ حزب اللہ کے ارکان فوج میں شامل ہو کر مختلف کورسز کا حصہ بن سکتے ہیں۔ صدر جوزف اون نے کہا، ہم حزب اللہ کو غیر مسلح کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم لبنان میں خانہ جنگی نہیں چاہتے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں عالمی سطح پر اسرائیل کے خلاف مظاہروں کا ہفتہ منایا جائے۔ حماس کا اقوام عالم سے مطالبہ۔ حماس نے غزہ جنگ کے خاتمے کے لیے عالمی سطح پر مظاہروں کے ہفتے کا مطالبہ کر دیا۔ فلسطینی گروپ کا کہنا ہے کہ غزہ کے خلاف وحشیانہ صہیونی جارحیت جاری ہے جبکہ عالمی برادری خاموش ہے، اس لیے لوگوں کو دوبارہ اٹھنا چاہیے۔ حماس نے تمام اقوام، خاص طور پر عرب اور اسلامی ممالک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ غزہ چیخ رہا ہے کے عنوان کے تحت مظاہروں کے عالمی ہفتہ میں شرکت کریں تاکہ محصور فلسطینیوں کی حالت زار پر مزید توجہ مبذول کروائی جائے۔ ٹیلی گرام پر بیان میں حماس نے کہا کہ ہم آنے والے ہفتے کے دوران غزہ کی ثابت قدمی کی حمایت کرنے، جارحیت کی مذمت کرنے اور دنیا بھر کے دارالحکومتوں، شہروں اور چوکوں میں مارچ، دھرنوں اور مشتعل مظاہرین سمیت ہر قسم کی یکجہتی کی کارروائیوں کو بڑھا کر نسل کشی کی جنگ کے خاتمے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ادھر پاکستان میں جماعت اسلامی نے اسرائیل کے خلاف ہر اہل غزہ سے یکجہتی کے لیے بڑے شہروں میں فقید المثال مارچ کے بعد تحریک کا دائرہ وسیع کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ 22 اپریل کو فلسطینی تنظیموں کی مشاورت سے ملک گیر شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے۔ کوشش کریں گے کہ یہ گلوبل ہڑتال بن جائے۔ 22 تاریخ کی ہڑتال سے پوری دنیا میں اہل غزہ سے یکجہتی کا پیغام جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مالدیپ نے فلسطین سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے اسرائیلی پاسپورٹ کے حامل افراد کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق مالدیپ کی پارلیمان نے اسرائیلی پاسپورٹ کے حامل افراد کے ملک میں داخلے پر پابندی کا بل منظور کر لیا، جس کی منظوری صدر محمد میزو نے بھی کر دی، جو فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ مالدیپ کے صدر کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ امیگریشن قانون میں تمام ترامیم اسرائیل کی غزہ میں کی جانے والی ظالمانہ کارروائیوں کی مذمت کے طور پر کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نئے قانون کے تحت اسرائیلی پاسپورٹ رکھنے والے افراد مالدیپ میں داخل نہیں ہو سکیں گے، تاہم دوہری شہریت رکھنے والے افراد کسی دوسرے ملک کے سفری دستاویزات کے ذریعے ملک میں داخل ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے اسرائیل کو مزید بم اور ہتھیار بھیج دیے ہیں۔ اسرائیلی براڈ کاسٹنگ اتھارٹی کے مطابق 6 طیارے MK-84 بم کلسٹر، گولہ بارود اور دیگر ہتھیار لے کر اسرائیل پہنچ گئے۔ اسرائیلی براڈ کاسٹنگ اتھارٹی نے بتایا کہ حالیہ دنوں میں درجنوں فوجی مال بردار طیارے گولہ بارود لے کر اسرائیل پہنچے ہیں۔ ہتھیار فراہمی ایران کے خلاف ممکنہ کارروائیوں کی تیاری کا حصہ ہیں۔ اسرائیل طویل عرصے سے مشرق وسطیٰ میں امریکہ کا قریبی اتحادی اور سب سے زیادہ اسلحہ حاصل کرنے والا ملک ہے۔ اس کے بعد جرمنی، اٹلی، برطانیہ، کینیڈا اور کئی دوسرے ممالک بھی اسرائیل کو ہتھیار فراہم کرنے والوں میں شامل ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین یا امریکہ، دیگر ممالک کو ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ تجارتی مذاکرات میں کہہ سکتے ہیں کسی ایک کا انتخاب کریں۔ بیشتر ممالک پر جوابی ٹیرف کو 90 دنوں کے لیے روک دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ ایک عبوری مرحلہ ہے اور مذاکرات کے دوران لچک ضروری ہے۔ ٹیرف سے حاصل آمدنی اتنی زیادہ کہ ٹیکس کی جگہ لے سکتی ہے۔ دوسری طرف ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی صدر نے عمان کے سلطان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور ایران سے مذاکرات پر تبادلہ خیال کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے زور دیا ایران کو اپنے جوہری پروگرام کو ختم کرنا ہوگا۔ دونوں رہنماؤں نے حوثیوں کے خلاف کارروائی پر بھی بات چیت کی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔